अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अली अब्बास लहरी वॉइस ऑफ पाकिस्तानी चैनल से। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो आज का हमारा जो टॉपिक है, क्योंकि हम इस चैनल पे शॉर्ट्स वीडियो भी वो भी बनाते हैं जो रूटीन में इश्यूज चल रहे होते हैं, कोई टॉपिक्स होते हैं। तो कुछ दिन पहले आप जैसे कि सब जानते होंगे कि हमारे एक बहुत ही मशहूर जो एक्टर थे, कॉमेडियन थे, तारक टेडी, उनकी वफ़ात हो गई। उसका बहुत ही हमें अफसोस हुआ। और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हमारी जो इस मुल्क पाकिस्तान है इसको रिप्रेजेंट करते रहे। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा उन्होंने काम किया, क्योंकि एक जो आर्टिस्ट होता है ये पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है ऑल ओवर दी वर्ल्ड में भी, दूसरी कंट्रीज़ में भी, पाकिस्तान में भी वो करते रहे। और किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट लाना बहुत ही मुश्किल काम होता है। और उनकी सारी ज़िंदगी जो थी अपनी परेशानियों को पेशे पस्त रख के और अपना जो ऑडियंस थी उनको और जो सारे व्यूवर्स थे उनको एक अच्छा कंटेंट और एक अच्छी जो है ना वो हंसी हमेशा उनको बिखेरते थे। लेकिन इस हंसी के पीछे जो एक फ़नकार होता है, आपको पता है, वो एक आर्टिस्ट होता है। ये कहते हैं हसास भी बहुत होते हैं। और वो बड़ा ही अपने घरेलू जो मामलात होते हैं या उसको जितनी भी परेशानियाँ होती हैं उसको छोड़ के वो फ्रंट स्टेज पे वो आता है। और जो उसके दिल में या बैक स्टेज पे जो उसकी सिचुएशन होती है उससे हम या आप लोग वो इतना वो नहीं होते, बाखबर नहीं होते। तो खैर उस लास्ट आप देखते रहे कि पीकेएलआई हॉस्पिटल भी वो गए। उन्होंने गवर्नमेंट से भी इमदाद की अपील की, बल्कि ऐसा जिस दिन डेथ हुई उस दिन जो हमारे सीएम पंजाब थे उन्होंने एक चेक भी उनको दिया। वहाँ पे हुकूमत का नुमाइंदा भी वहाँ चला गया और उनका कोई ट्रांसप्लांट वगैरह का सिलसिला था। लेकिन जो अल्लाह ताला को मंजूर के उनको इतनी मोहलत नहीं मिल सकी। अब इस ये तो एक अल्लाह की तरफ से जो सिलसिला था, चले उन्होंने अपनी तकलीफ़ काटी और वो जो भी था वो अपने लवाहिकीन को और अपने ऑडियंस को और अपने मदाहों को छोड़ के वो चले गए। अब इसके जो बैकग्राउंड पे एक जो नई स्टोरी ने जन्म दिया वो ये था कि आपने देखा कि वो काफ़ी परेशान थे। और जिस तरह मुख्तलिफ एक्टर्स वगैरह भी जो उनके कोऑर्डिनेटर से उनके साथ जो काम करते थे, उनके सपोर्टर्स वगैरह भी थे उनके साथ जो काफ़ी हल्का बाब में उनके साथ रहे। उन्होंने कहा कि उनको लास्ट अपने जो आखिरी लम्हात भी थे, अपने बेटा जो उनका सोनू है उसकी फ़िक्र थी कि जी इसका गुज़रिया माश बन जाए। इसके सिलसिले में वो काफ़ी परेशान भी थे और उनका ये अक्सर जो अपने हल्का अहबाब थे, दोस्त वकारब थे, उनसे था कि इसको किसी जगह एडजस्टमेंट इसकी हो सके ताकि इसकी गुज़र बसर और इसका एक ज़रिया माशा अच्छी तरह बन जाए। और हमने ये देखा कि जब वो उनका जनाजा था माशाल्लाह काफ़ी लोग भी थे, एक अच्छे हर आँख नम थी। और उस दिन उनकी जो थी फर्स्ट वाइफ़, वो भी अपनी बेटियों, जिनसे 2 बेटियाँ हैं उनकी, सफ़ा मरवा, वो आ गई अपने वहाँ पे उनके घर पे आ गई। और उसने आके काफ़ी देखा कि जो जब इनका जनाज़ा था उसके बाद फ़ौरी बाद ही जैसे ही वो दफना के वापस आते हैं तो वो ज़ाहिर है जितने भी अफ़सोस करने वाले लोग थे वो उनके घर पे आते हैं। तो वहाँ पे उनकी जो सेकंड वाइफ़ थी वो आ जाती हैं, जिनसे उसकी 2 बेटियाँ भी थी, सफ़ा और मरवा। तो वो उनका आपस में कोई डिस्प्यूट चल रहा था और उनकी डाइवोर्स हो गई थी। और वो अदालत से ख़र्चा माहाना जो नान नफ़का होता है 21,500 वो लेती थी। लेकिन उनका ये मौक़िफ़ था कि बाज़ औक़ात ये है कि जब वो ख़र्चा लेट हो जाता था तो क्योंकि अदालत का एक शेड्यूल होता है तो वो वारंट गिरफ़्तारी निकल आते हैं। 1-2 दफ़ा उनके साथ वो भी मामलात हो चुके हैं। आपने अक्सर, आपके अगर इल्म में हो तो ये न्यूज़ वगैरह में भी आता रहा। फिर उसके अलावा ये कि काफ़ी उनका आपस में डिस्प्यूट चलता रहा। अब सिलसिला ये है कि देखें, हमारा अल्लाह बेहतर जानता है, उनकी फ़ैमिली भी ज़रा बेहतर जानती है। लेकिन ये है कि जैसे उनका बेटा है माशाल्लाह, हर एक जो उनका सबॉर्डिनेटर है वो कह रहा है कि मतलब गवर्नमेंट की इमदाद की भी ऐसा कोई ज़रूरत नहीं। उनके जो फैंस है या उनके साथ जो उनके जो दूसरे एक्टर्स थे वो कह रहे हैं कि जी हम हैं अभी इसको सपोर्ट करने के लिए और हम इंशाल्लाह इसका कुछ बेहतर ही करेंगे। तो इस तरीके से जो मियाँ बीवी के आपस में इख्तलाफात होते हैं वो तो ऐसा चलते रहते हैं। उनमें चले एक उनका इनकी एक हुई, मैरिड हुई, लेकिन वो नहीं चल सकी और उसके बाद उनकी डाइवोर्स हो गई। लेकिन उससे जो उनकी 2 बेटियां हैं वो भी तारक टेडी साहब की ही बेटियां हैं। तो लिहाजा चाहिए उनकी फैमिली को भी, या कोई अगर उनके ऐसे सपोर्टर्स हैं या ऐसे कोर्ट्स और सबॉर्डिनेटर हैं जो वो बच्चे का कोई मुस्तकिल कोई ऐसा कोई रोज़गार या कुछ करेंगे, तो उनको अगर वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, उस उनकी जो सेकंड वाइफ़ है, तो उनको उसकी बेटियों के बारे में भी उनको सोचना चाहिए कि उसका भी कोई ऐसा मतलब कि वो देखें कोई सिलसिला उनका, कि उनका भी जो
جو ان کا ماہانہ خرچہ ملتا تھا ان سے اگر ان کی پڑھائی میں ان کی مدد ملتی تھی یا ان کی کسی اور کام میں ملتی تھی یا گھریلو اخراجات میں ملتی تھی تو وہ اس کا بھی کوئی تھوڑا سا دیکھنا چاہیے تاکہ وہ لوگ اس طرح ڈسٹرب نہ ہو جائیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت بڑی بڑی جو ایک ہمارے ملک کا نامور اثاثہ ہوتے ہیں ان کی فیملیز بھی جب عدم توجہ کی وجہ سے ان کے جو پیچھے لواحقین ہوتے ہیں وہ ایسے مطلب در بدر ہو جاتے ہیں کہ جس طریقے سے کہنا مشکل ہو جاتا ہے. پھر آپ لوگ اور ہمیں بھی اور آپ لوگوں کو بھی بڑا اس چیز کا افسوس ہوتا ہے کہ یار یہ اس فیملی سے بلانگ کرتے تھے, یہ تو اس کے فیملی کے بچے تھے, یا اس عظیم جو ہمارے ہستی تھی یہ اس کی آگے فیملی ہے. تو اس لیے سوچنا چاہیے کہ ان کی جو بیٹیاں ہیں اس کے بارے میں بھی کچھ سوچیں, اور جو بیٹا ہے اگر اس کے لیے بھی اول تو گورنمنٹ کو چاہیے, کیونکہ دیکھیں یہ فنکار جو ہے ایک آپ کی ملک کو قوم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور آپ کا قیمتی اثاثہ ہیں, اور گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ آپ کے اتنے ماشاءاللہ اتنے محکمے ہیں, آپ کے یہ کلچر ونگ ہے, آپ کا اتنی اتھارٹیز ہیں, کافی زیادہ آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں, ان میں آپ اس کو کہیں ایڈجسٹمنٹ کر کے تاکہ پراپرلی میں آپ کوئی اور اس کی ہیلپ کرے گا, آج کریں گے, کل کریں گے, 1 ماہ کریں گے, 2 ماہ کریں گے, 6 ماہ کریں گے, لیکن ظاہر ہر انسان کی اپنی مصروفیات ہیں, اپنے سارے سلسلے ہیں, اس میں پھر وہ بیزی ہو جاتا ہے. تو گورنمنٹ کا یہ ہے کہ وہ ایک پراپرلی وہ ایک تو پراپر جاب کرے گا, جا کے ٹائم دے گا, اور ایک اس کا سرکل بن جائے گا. اسی طرح ان کی بیٹیوں کا بھی کوئی وظیفہ لگا دیں یا کوئی اس طریقے کی ہیلپ کر دیں کہ چلیں ان کو بھی جو گورنمنٹ سے ایک اپیل ہے, جو ان کے باپ کے لیے انہوں نے گورنمنٹ ایک چیز کرنی تھی لیکن وہ جو ہے وہ بر وقت وہ مطلب ان کی قسمت میں نہیں تھا, یا جو علاج تھا یا جس طریقے سے بھی تھا وہ نہیں ہو سکی, تو ایسج آپ یہی سوچ کے اس کو کر دیں کہ وہی اس کے آلٹرنیٹ ہم نے ان کی فیملی کے لیے کچھ کر دیا. تو ماشاءاللہ ایک بڑے اچھے ہمارے جیسے اب دیکھیں یہ ویلفیئر کے ادارے ہیں, پولیس کے ادارے بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں, اب اتنے وہ وہاں پہ وہ ویلفیئر بن چکی ہے کہ جو شہداء ہیں یا جو لواحقین ہیں یا ان کے لیے وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. تو ہمیں جو امید ہے کہ جو ان کا ایک ظاہر ہے اس کا بھی ایک کلچر ونگ ہے اور ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہے ثقافت کا, تو وہ بھی اس بارے میں کچھ نہ کچھ کریں گے. تو اس لیے ہمیں اکثر چینلز میں ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی نیگیٹیوٹی بھی پھیلائی جاتی ہے کہ ان کا یہ سلسلہ تھا, یہ سنیچ پہ ان کو لے کے جانے والی یہ وائف ہے, یا اس کی وجہ سے وہ اس سلسلے میں آ گئے. وہ سب ٹھیک ہے, میں اس کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہا. ظاہر ہے جب ان کا آپس میں ایک کلیش تھا, ان کی آپس میں ایڈجسٹمنٹ نہیں تھی, سیٹلمنٹ نہیں تھی, تو ان کی ڈائیورس ہوگی نا. لیکن ایک وہ انسان وہ بھی دنیا سے چلا گیا, اب اس عورت کا بھی ان کے ساتھ کوئی سلسلہ نہیں ہے, لیکن وہ جو ان کی بیٹیاں ہیں وہ تو انہی کی ہیں نا, ایسے ہی وہ بیٹا بھی انہی کا ہی ہے. تو لہٰذا یہ ہے کہ آپ جتنا اس چیز کو خریدیں گے اتنا آپ جو ایک اس انسان کی جو اتنی 25-30 سال اس کی ایک سٹرگل ہے, اس کی ایک لائف ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ لوگوں کو اپنی پریشانیوں اور اپنے دکھ درد کے علاوہ آپ لوگوں کو مسکراہٹ آپ کے چہرے پہ بکھرتا رہا, لیکن اس کی اب آپ ایک انسان کا پردہ بھی ہوتا ہے, اور جانے والے کے بعد تو اس کا پردہ ہی رکھنا چاہیے, اس کو اچھے الفاظ میں یاد کرنا چاہیے. تو آپ اس کی ایک ایک چیز کو اگر آپ چینلز پہ, آپ سوشل میڈیا پہ, ہر جگہ پہ آپ کریں گے کہ یہ ایسا تھا, یہ اس وجہ سے تھا, ان کی وائف کوئی بیان دے, آپ کچھ بیان لیں, ان کے گھر والے کچھ بیان لیں, اس چیز سے میرا خیال ہے کہ ہمیں اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے. تو لہٰذا ہماری ویڈیو کا مقصد بھی یہ تھا کہ دعائے خیر ہی کرنی چاہیے جو لوگ چلے گئے ہیں ان کے لیے بھی, اور ایک اچھا میسج بھی جانا چاہیے کہ ایک پازیٹیو وے میں اچھا میسج ہو کہ مزید بھی جو نیکسٹ ہمارے مزید بھی لوگ ہیں, تاکہ ان کی فیملیز کے لیے بھی, آنے والے وقت کے لیے بھی یہ ایک اچھی مثال بن سکے. کسی نیکسٹ ٹاپک سے, کسی نیکسٹ ویڈیو سے اپنے ہوسٹ علی عباس لہری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.